वेलकम बैक नाज़रीन। आपसे बात हो रही थी फरूख हबीब साहब, ये बताइएगा कि जब आप घुटने टेकते हैं, यू मेक देम दीज प्रेशर ग्रुप्स पावरफुल, वो ज्यादा ताकतवर समझते हैं अपने आप को, कब तक आखिर दे विल बिकम पावरफुल लाइक दिस? देखें, बात यह है कि घुटने टेकने का मामला नहीं है। मैंने आपको जिस तरह पहले मैं अपने आर्गूमेंट में आपको ये बता रहा था कि इस सारे मामले में रियासत कभी कभी खुल के, कभी इस तरीके से चीफ एग्जीक्यूटिव सामने नहीं आए जिस तरीके से वज़ीर आज़म साहब आए, चाहे OIC का फोरम हो, अक़वाम मुत्तहिदा का फोरम हो, दुनिया के कई फोरम्स हो, खतूत लिखने का मामला। सुन लेना एक मिनट, सुन लेना। देखिए आपकी बात मैंने सारी लेना बगैर मान ली, प्राइम मिनिस्टर ने फोरम पे बात फायदे की बात नहीं। ये जो चीज हम हर दूसरे महीने बैठ जाते हैं यहाँ पर इस तरह के प्रोग्राम्स करने के लिए। काशिफ साहब सुन लेना, असल मामला किसी को ठोक दिया, पुलिस वाले मार दिए, अपनी मर्जी से मजहब का नाम लेकर बाहर आ गए, एंड स्टेट फोल्ड्स इन फ्रंट ऑफ देम। आप देखें, ये चीज ऐसी नहीं है कि ये आज से पनप रही है, ये कई दहाइयों से ये सिलसिला चल रहा है। इनको इनकरेज भी किया जाता रहा, इनकी आबियारी भी की जाती रही, किसी जगह के ऊपर नजरिया जरूरत के तहत भी मामला चलते रहे। लेकिन हम क्या काम कर रहे हैं? सिंगल नेशनल करिकुलम हम लेकर आए इसी वजह से कि इस माइंड सेट के खिलाफ लड़ना है। रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी वज़ीर आज़म साहब ने खुसूसी तौर के ऊपर जो है वो कायम की है, जिसकी वजह से मामला है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को आम करें, उनकी शान को बयान करें, उनकी तालीमात जलाओ, गिराओ, तोड़ फोड़, सिर्फ मिसालें दो खड़ी करें, सब सीधे हो जाएंगे। प्रॉब्लम ये है कि आप सारे ये कॉन्फ्रेंस से तो मैं पिछले जब से पैदा हुआ तब से देख रहा हूं कि कॉन्फ्रेंसों का, देखें कॉन्फ्रेंसों का मामला नहीं है, ये पैरेलल स्टेप्स हैं। आपने देखें स्टिक एंड कैरेट का रूल जो है वो हमेशा आप चलता है। आपने रियासत की रिट भी कायम करनी है, उसके साथ साथ आपने इस माइंड सेट के खिलाफ भी काम करना है। मेरे एहसन इकबाल साहब मौजूद है। एहसन साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। वन गुड थिंग जिसका फवाद साहब ने भी जिक्र किया, लेकिन आपको याद होगा जिस वक्त एक पहला धरना इस्लामाबाद आया था, वी यूज्ड टू टॉक ऑलमोस्ट डेली, उस वक्त भी एक अच्छी चीज रवायत यह है कि ऑपोजिशन ने मजहब के नाम पर सियासत करने की कोशिश नहीं की। अपने अंदर मौलाना साहब को आपने उनको भी, और आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस शायद उसका एक बड़ा वाज़ेह सबूत है कि किस तरह उन्होंने अपनी पोजीशन बदली है। लेकिन सर ये काफी नहीं है, वी नीड टू यहां पे कुछ करना पड़ेगा यहां पे, वरना ये जो एक्सट्रीमिज्म है, ये दाह पसंदी इस माशरे को खा जाएगी। काशिफ साहब, मैं आपको अर्ज करूं कि जो अभी नेशनल सिक्योरिटी ब्रीफिंग हुई थी, वहां पे मैंने तकरीबन 10-15 मिनट इसी इशू के हवाले से गुफ्तगू की थी, और वहां पे जो हमारी मुल्क की क़यादत और अस्करी क़यादत है उसको यही वाज़ेह किया था कि ये जो रुझानात हैं ये लैंड माइंस की तरह हमारे मुआशरे के अंदर वजूद पा चुके हैं, और अगर हमने एमरजेंसी की बुनियादों पर इनका तदारुक ना किया तो खुदा ना खास्ता मुल्क को बहुत से खतरात का सामना करना पड़ेगा। और इसमें जो मुझे अफसोस है वो ये है कि मैं तो खुद इस रुझान का निशाना बना और अल्लाह ताला ने मुझे नई जिंदगी दी, और उसके नतीजे में मैंने हॉस्पिटल के बिस्तर से नेशनल इंटरनल सिक्योरिटी पॉलिसी 2018-2023 जो है उसको फाइनलाइज किया। मगर बदकिस्मती से पिछले 3.25 साल में जो नेशनल एक्शन प्लान हम चला रहे थे और नेशनल इंटरनल सिक्योरिटी पॉलिसी, जिनके अंदर ये तमाम नॉन काइनेटिक इंटरवेंशंस मौजूद थी कि जिससे हमने ऐसे रुझानात को सद्दबाब के लिए कुछ हंगामी इकदाम उठाने थे, वजारत दाखिला की तरफ से मुझे कोई इनिशिएटिव नजर नहीं आया कि हमने संजीदगी का मुजाहरा किया। करना क्या चाहिए ऐसा साहब? लेट्स कम डाउन टू स्टेप्स। मसला यह है कि ये जो होता है ना, अच्छे बयानात जब सारे इकट्ठे हो जाते हैं तो अच्छे बयानात आ जाते हैं। अभी आपने पिछले दिनों देखा जब TLB बाहर आई और किस तरह पुलिस वालों को मारा गया, उस वक्त सारे खामोश हो गए। इस वजह से सियासी नुकसान होगा, वोट बैंक तगड़ा है, नारा बड़ा पावरफुल है। बाहर आए, सियासी अपने जितने उनके डिमांड्स थी वो पूरी करवा के वापस चले गए, लेकिन नाम किसका इस्तेमाल किया? मजहब का। अब ये बात आपको कहीं ना कहीं अब पॉलिसी बनानी पड़ेगी कि हमने किस चीज को अलाउ करना है और किस चीज के ऊपर अदालतें भी इकट्ठी हो, लॉ एनफोर्समेंट भी और स्टेट भी इकट्ठी हो उस सारे पर। यह नहीं हो सकता कि स्टेट पीछे हट जाए ये कहकर देखें जी हम इनके ऊपर कुछ, इनके साथ कुछ नहीं कर सकते, पुलिस वाले को छोड़ के चले गए और वो खुद भाग जाते हैं। आपकी बात दुरुस्त है। आपको याद होगा कि जब आर्मी पब्लिक स्कूल पे हमला हुआ है तो उस वक्त हुकूमत ने तमाम मुल्क की क़यादत को इकट्ठा बिठाया, साथ अस्करी क़यादत बैठी, और तब नेशनल एक्शन प्लान जो है वो मार्ज़े वजूद में आया। इस किस्म के हादसे जिसका हमें सियालकोट में मुजाहरा और एक्सपीरियंस हुआ है, ये अंदोनाक भी होते हैं, लेकिन ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी भी ऑफर करते हैं कि अगर आप इनका फायदा उठाएं तो आप लोगों को ऐसे रुझानात के खिलाफ यकजा कर सकते हैं। और मैं आपको अभी बताऊं
کہ اگر حکومت نے کچھ فوری طور پہ متبادل بیانیہ نہ دیا تو آپ دیکھیں گے کہ 10-15 دنوں کے بعد یہ کیا لوگ جو متبادل پکڑے ہیں ان کے اوپر بیانیہ ہونا پھولوں کی پتیاں نشاور کر رہے ہوں گے لوگ. کیا متبادل بیانیہ؟ اب یہاں پہ آ جائے نا کہ مجھے کرنا آپ کیا یہ ہے. بتائیے نا کہ ہم نے کیا کوشش کی ہے. وہ جو لانگ مارچ تھی اس کے بعد بھی جو ان کا مارچ آ رہی تھی, کیا اس مارچ کے دوران بھی جو ایک تنظیم کا بیانیہ تھا اس کے مقابلے میں ہم نے کوئی بیانیہ عوام کو دینے کی کوشش کی؟ ہم چپ تھے اور ہم نے نہیں بتایا کہ بھی اس قسم کے مظاہروں سے ملک کا کیا نقصان ہو رہا ہے, ملک کے امیج کا کیا نقصان ہو رہا ہے. ایک اسلامی مملکت جو ایک ایٹمی طاقت ہے اس کے دشمن کس طرح ان مظاہروں کی فوٹیج کو ہمارے خلاف بین الاقوامی سطح پہ استعمال کر رہے ہیں. اور جس طرح کا یہ واقعہ ہوا ہے, اس طرح کے واقعات سے ہمارے لیے, ملک کے لیے, اسلام کے لیے بین الاقوامی سطح پہ کیا ہوتا ہے. سری لنکا میں جو مسلمان ہیں ان کی جانوں کو کیا خطرات لاحق ہو سکتے ہیں ہمارے ان ایکشنز کے ساتھ. وی لیو ان اے گلوبل ورلڈ. آج ہم جو یہاں پر عمل اٹھاتے ہیں اس کے اثرات پوری دنیا میں مسلمانوں کے اوپر جا سکتے ہیں, ان مسلمانوں پہ بھی جا سکتے ہیں جو جہاں پر ایک مائنورٹی کے طور پہ رہتے ہیں. تو یہ چیزیں ہیں کہ جو حکومت کو ایک انفارمیشن کیمپین بنانی چاہیے جس کے ذریعے لیڈ لینی چاہیے, وزیر اعظم کو قوم سے خطاب کرنا چاہیے اور اسی طرح وہ ملک کے اندر ایک کنسنسس پیدا کریں. یہاں تو المیہ یہ ہے کہ 3.25 سال ہو گئے کسی قومی مسئلے پہ انڈیا کی فوجیں لگ جائیں, دہشت گردی ہو جائے, ہم نے یکجہتی کا کوئی مظاہرہ نہیں دیکھا. وہ سمجھتے ہیں کہ ہندوستان سے ٹریک 2 کرنا آسان ہے لیکن ملک کی قیادت کے ساتھ بیٹھنا جرم ہے. تو اس طرح تو یہ رجحانات کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے. سو آپ کا خیال ہے کہ اس چیز پر ایک, جس آپ کو یاد ہوگا جب اے پی ایس کا واقعہ ہوا تھا تو کنٹینر کے بعد بھی عمران خان صاحب اور میاں نواز شریف صاحب نے ایک اکٹھی پریس کانفرنس بھی کی تھی, مذاکرات بھی ہوئے تھے. یاد تو آپ کو میرا خیال ہے شور ہوگا اس سارے کا. جی وہ دیکھیں نا, اس وقت وزیر اعظم نے انیشیٹو لیا, ملک کی تمام قیادت کو اکٹھا کیا, ایک میز پر بٹھایا, عسکری قیادت ساتھ بیٹھی اور ہمیں نیشنل ایکشن پلان کی صورت میں ایک ریسپانس دیا اس کرائسس کو. تو اصل بات یہ ذمہ داری تو حکومت کی ہوتی ہے کہ جب بھی کوئی ایسا واقعہ ہو اس کے اوپر ایک نیشنل ریسپانس کے لیے آپ ایک نیشنل کنسنسس بلڈنگ کریں. یہاں تو وزیر اعظم صاحب جو ہیں لیڈر آف اپوزیشن سے بات کرنا بھی توہین سمجھتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. سو اس چیز کے اوپر اکٹھے ہونا, بہت شکریہ حسن اقبال صاحب. اس کا ایک یہ مجھے وہ دن یاد ہوگا اے پی ایس کے بعد والا. آپ کو ڈو یو تھنک کہ اب ٹائم آ گیا سارے کٹ کر اس چیز کے اوپر ایک جامع پالیسی دے گورنمنٹ؟ اور دیکھیں یقیناً یہ اصل میں معاملہ یہ نہیں ہے کہ جامع پالیسیز آلریڈی موجود ہیں. معاملہ کنسنسس ہونا چاہیے عمل درآمد کے اوپر, اور اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ کسی قسم کی کوئی آڑ نہیں ہے. مجھے آپ یہ بتائیں کہ آج قومی اسمبلی کی سلامتی کمیٹی بنی ہوئی ہے, آج اس کا اجلاس تھا اور اس قومی سلامتی کی جو پالیسی تھی نیشنل سیکیورٹی پالیسی, وہ آج اس کے اوپر بریفنگ دی جانی تھی پارلیمانی کمیٹی کو. ساری اپوزیشن جو ہے وہ اس کا بائیک آؤٹ کر گئی. اپوزیشن نے جو ہے اس کا حصہ بننا ہی نہیں ضروری سمجھا, اس واقعے کے بعد ہی ضروری سمجھ لیتے تھے. اس کے اندر صرف یہ تو نہیں ہے کہ ہمیں بھارت سے کیا خطرہ ہے یا افغانستان سے کیا خطرہ ہے, اس کے اندر جو ہمیں نیشنل سیکیورٹی سے درپیش جو انٹرنل مسائل ہیں, جس کے اندر آپ کی فالٹ لائنز بھی ہیں, جس کے اندر آپ کی ریلیجیس معاملات ہیں, یہ تمام چیزوں کا احاطہ کیا گیا ہے. How do you think we should go? دیکھیں ہم اس حوالے سے جو ہے وہ بڑی کلیئرٹی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ جو وقت آیا ہے, جو واقعہ ہے, اس واقعے کے بعد کسی صورت بھی جو ہے وہ اس ٹرین کو جو مس نہیں کرنا چاہیے, اور ہم اکٹھا کرنے کا معاملہ ہے. میں آپ کے آج ٹی وی شو سے یہ پیغام دے دیتا ہوں, ہم ان کو آج بھی یہ دعوت دیتے ہیں, آئیں اس کے اوپر بیٹھیں, بیٹھ کے ان کی انپٹ ہے یہ اپنی انپٹ فراہم کریں, اور اس کے عمل درآمد کے حوالے سے پوری قوم اس کے پیچھے کھڑی ہو جائے. اور انتہا پسندی کسی بھی سطح پہ ہے, چاہے وہ مذہبی سطح کے اوپر ہے, کسی بھی اور معاملے کے اوپر ہے, ریاست اس کا احاطہ کر کے اس کے خلاف اس کا کلا کما کر. ٹھیک, ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کر واپس آتے ہیں.